बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। नाज़रीन अज़ीज़ान मोहतरम, आज 17 रमज़ान 2020 है। कल शब क़द्र है, पहली शब क़द्र, जिसके लिए मैंने सूरह नाज़िल की इस आयत से स्टार्ट किया। कल वेरी बिग नाइट, इतनी बड़ी रात है कि अपनी डेस्टिनी को बदलने वाली रात है। कल की रात को ईजी नहीं लेना, कल की रात के लिए जो है ना अपने आप को प्रिपेयर करना। अमाल क्या है, करना क्या है, उस रात को हमको किस तरह अल्लाह की बारगाह में अपने आप को पेश करना है और किस तरह अल्लाह की बारगाह से नेमतों को, बरकतों को लेना है, किस तरह अपनी अल्लाह की बारगाह से अपनी लाइफ के जो ऑब्स्टिकल्स हैं, जो हर्डल्स हैं हमारी लाइफ में, जो ज़िंदगी में रुकावटें हैं, जो मुंह तक आके रुक जा रहा, उसके लिए वो इंशाल्लाह कमिंग क्लिप है। लेकिन आज सिर्फ इम्पोर्टेंस के लिए देखो कि कल की 18 रमज़ान की रात मगरिब से लेकर सुबह फजर तक, ये एक रात मुसीबत की रात भी है कि इसलिए कि उस रात को बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम के लिए बड़ी मुसीबत की रात कि मेरे मौला की शब ज़रबत भी है। सुबह में ज़रबत लगी, मेरा मौला ज़ख्मी हुआ और 3 दिन के बाद शहीद हुआ मस्जिद कूफा में। बहुत इम्पोर्टेंट, आज हज़ारों लाखों की तादाद में लोग शब क़द्र की जो सुबह है वो मस्जिद कूफा में गुजारते। अल्लाह सब रास्ते खोल दे कि हम भी शब क़द्र में आइंदा साल मौला के पास जाएं। लेकिन इम्पोर्टेंस ये समझो कि शब क़द्र ये रमज़ान का पीक है, पूरे रमज़ान का पीक, यानी पूरे रमज़ान में अल्लाह जो तुमको नेमत देना चाह रहा वो इस रात में देता नहीं। एक साल का पूरा होल ईयर का तुम्हारा बजट इसी रात में मिलेगा। तुम अगर, मैं मिसाल दे रहा हूँ कि जो कोरोना वायरस से अगर तुम बचना भी चाहते, तुम ये चाहते कि तुम्हारी मौत टल जाए, इतनी बड़ी बात बोल रहा हूँ कि अगर मौत टल जाए तो इस रात में वो काम करना। इंशाल्लाह जो मैं अमाल का क्लिप है उसमें मैं बताऊंगा कि उस दिन करना क्या है, किस तरह से अमाल को स्टार्ट करना, अपनी ज़िंदगी को बढ़ाना। खुदा ना खास्ता अगर हमारी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, हमारी लाइफ एंड होने वाली है, मुझे कोई मेजर डिजीज़ आने वाली है, वो सारी चीज़ें इस शब क़द्र में डिसाइड होती। तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वरूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, फ़रिश्ते आसमान से नाजिल होते और ज़माने के इमाम, एक मैं अपनी लैंग्वेज में बोल रहा कि इमाम लिटरली अप्रूव करता कि कौन हज पे जाने वाला है कमिंग ईयर में, कौन ज़ियारत पे जाने वाला है कमिंग ईयर में, किसको उम्रा नसीब होने वाला है, किसकी तकदीर बदलने वाले हैं, किसको इनामात मिलने वाले हैं, किसके रिस्क में बंद होने वाला है। ये सारी चीज़ें उस रात में डिसाइड होंगी। उस रात के आमाल, जैसा मैं बार बार आपको बोल रहा कि कमिंग क्लिप ज़रूर देखना, उसमें आपको पूरे आमाल मिलेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंस को समझो कि ये ईजी मतलब अब तक जैसा रमज़ान आपका गुजरा वो गुजर गया, अब तक आपकी पूरी ज़िंदगी में शब क़द्र जैसे गुजर गई। लेकिन 1441 हिजरा की शब क़द्र, इसमें आपको अपनी ज़िंदगी बदलना है, अपनी लाइफ को बदलना। आपके जितने वरीज़ हैं इस रात में डिसाइड हो जाएंगे। इस रात में आपको सारी चीज़ें, पूरा साल हम अल्लाह के दरवाज़े को नॉक करके बोलते कि प्लीज़ ओपन द डोर फॉर मी। हर वक्त इंसान दुआ करते रहता, लेकिन आज अल्लाह बोलेगा, कल की रात अल्लाह ये बोल रहा, मेरे बंदे आज जो मांगना है मुझसे मांग ले, जितना मांगना है मांग ले। कल की रात के बारे में ये है कि अगर किसी की हाजा ड्रॉप्स ऑफ रेन वाटर जो काउंटलेस है, और जो पत्ते लीव्स जो है जो काउंटलेस है, और जो ज़मीन के ज़र्रे जो काउंटलेस है, अगर तुम्हारी इतनी दुआएं भी होंगी तो कल की रात तुम्हारी कबूल होंगी। तो आप प्लीज़, मैं एक से रिक्वेस्ट कर रहा है, यूथ को बोल रहा, लड़का लड़की औरत मर्द सबको बोल रहा कि तुम शाम से ट्राई करना, शाम से अपने आप को तैयार करना। तुम्हारे पास एक एक्साइटमेंट होना कि यार आज की रात मुझे बिजनेस मिलने, आज की रात मेरी सारी दुआएं कबूल होने वाली है। अगर दुआ कबूल हो गई तो अल्लाह की रहमत आएगी। उस रात को गुनाहों की माफ़ी की रात है, तो कोशिश, और उस रात में मेरे मौला इमाम अली का वास्ता दे के दुआ करना, इसलिए कि ये रात जब कूफे में आई थी 18 रमज़ान को, मेरा मौला अपनी छोटी साहिबजादी शहजादी उम्मे कुलसूम के घर में थे कूफे में। वहाँ पे उन्होंने इफ्तार किया था। कैसा इफ्तार किया था? इफ्तार के वक्त जब बीबी ने ला के दस्तरखान बिछाया और दूध और नमक रखा तो इमाम अली के आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे बेटा, कभी तुमने देखा कि तुम्हारा बाबा एक साथ तो अल्लाह की नेमतों को खाया है? तो बेटी ने चाहा कि नमक हटा लो, लेकिन इमाम अली ने कहा कि बेटा दूध हटा लो। नमक से उस रात को अली ने इफ्तार की थी और रात भर शहजादी उम्मे कुलसूम के घर में बैठ के इबादत कर रहे थे। बार बार आप बाहर आते थे, सहन में आते थे, आसमान की तरफ देखते थे और कहते थे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और उस रात में, उसी शब क़द्र की रात में, इन्हें फजर से पहले मेरा मौला बेटी के घर से चला था।
جب چلا تھا تو شہزادی ام کلثوم کے گھر میں کچھ مرغابیاں تھیں، وہ آ کے مولا کے پیروں کے پاس گھیر لیا مولا کو، اپنی زبان میں کچھ بولنے لگے۔ تو وہ امام نے کہا، بیٹی سے کہا کہ بیٹی اگر ان کا خیال نہیں رکھ سکتے تو ان کو اللہ کے نام پہ آزاد کر دو۔ اس رات کو میرا مولا پوری رات عبادت کر رہا۔ میں بھی آپ سے یہی بول رہا، میرے سننے والوں، میں آپ سے بول رہا کہ دیکھو، لڑکا ہو لڑکی ہو عورت ہو مرد ہو، تمہاری پوری زندگی بدل سکتی ہے یہ رات کو ایزی مت لو، پلیز بول رہا یہ ایزی مت لو۔ تم سال بھر پریشان رہتے، تم سال بھر سو جاؤ، میں تو کہتا رات بھر ہمیشہ سو جاؤ، لیکن یہ 3 راتوں میں جاگنا اور اس کریم کی بارگاہ میں جانا، اس کریم کی بارگاہ میں جا کے بار بار یہ جملہ بولنا، یا سریع الرضا، اے سب سے جلدی راضی ہونے والے، تم مجھ سے راضی ہو جا، تم مجھ سے راضی ہو جا۔ اور اس رات کے اعمال میں ایک چیز بول دیتا کہ شب قدر میں گناہوں کو معاف کروا، اس لیے کہ معصوم کا جملہ ہے، میرا جملہ نہیں، معصوم امام بولتے کہ جس کے گناہ شب قدر میں معاف نہیں ہوئے then he has to wait for روز عرفہ۔ سوچو 3 مہینے تک اگر تم کو زندگی کو بچانا ہے، تم بیماریوں سے بچنا ہے، تم اس وقت انڈیا میں لاک ڈاؤن میں ہو، کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں، تو بہترین چیز ہے جو گورنمنٹ بول رہی ہے اس پہ عمل کرو، لاک ڈاؤن میں ضرور رہو، باہر مت نکلو، لیکن یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ تم لاک ڈاؤن میں رہو گے بھی تو تم کو کرونا وائرس آ کے ہاتھ نہیں لگائے گا۔ یہ مت سمجھو کہ تم وائرس تمہارے کو ہاتھ لگائے گا، نہیں، وائرس وہاں پہ بھی آ سکتا، موت وہاں پہ بھی آ سکتی، لیکن شب قدر میں اگر تم اعمال کرو گے، شب قدر میں کوئی کام کرو گے، جو میں آئندہ کلپ میں بولوں گا، اگر شب قدر میں کرو گے تو یو بلیو می واٹ آئی ایم سیئنگ، یو بلیو می کہ انشاءاللہ 1 سال کی تمہاری زندگی کی گارنٹی ہے۔ ہم کو معلوم ہے کہ آئندہ سال ہم بیمار رہیں گے، آئندہ سال ہم زندہ رہیں گے یا نہیں رہیں گے، کسی کو کچھ معلوم ہے، کوئی گارنٹی ہے؟ تو میری ریکویسٹ آپ سے بار بار ایک ہی جملہ بول رہا کہ پریپیئر یور سیلف فار شب قدر، پریپیئر یور سیلف فار شب قدر، تمہاری زندگی بدلے گی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، آئی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ فرام یو پیپل، آئی جسٹ نیڈ یور دعاز، آئی جسٹ نیڈ یور دعاز۔ آپ صرف دعا دے دینا، اور اس رات میں تم جب عبادت کرو گے، غسل سے شروع کرنا، میں آئندہ اس میں بولوں گا، غسل سے شروع کرنا، اور جب اینڈ آف دی نائٹ فجر کے وقت تم خود فیل کریں گے کہ کیسے رحمت خدا آئی۔ دوستو یہ کسی اور سے روایت نہیں، یہ معصوم سے روایت ہے کہ شب قدر میں تمہارے گناہ معاف ہوتے، شب قدر میں تمہارے اوپر رحمت آتی۔ تو اس رات کو اور تیسری چیز بتاؤ شب قدر کیا ہے کہ چانسز ہے کہ ظہور امام ہو جائے۔ شب قدر کے لیے یہ بھی دعا کرنا کہ اللہ تیری آخری حجت، تیری رحمت، تیری نعمت، تیری برکت کا ظہور کرا دے، تیرے محبوب بندے کا ظہور کرا دے۔ یہ پاسبلٹی ہے کہ شب قدر کی صبح میں میرے مولا کا ظہور ہو جائے، تمہارے کانوں میں وہ آواز آئے کہ جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زوقا، کہ حق آ گیا باطل چلا گیا، اور باطل کو اسی طرح جانا تھا۔ تو شب قدر میں تم بار بار زمانے کے امام کے لیے دعا کرنا کہ مولا اللہ تو اپنی اس رحمت کو بھیج دے۔ تو انشاءاللہ، اور یہ بھی دعا کرنا کہ صرف بھیج دے نہیں، ہم کو اس قابل بنا۔ آپ انڈیا میں، پاکستان میں، دنیا میں جہاں مجھے سن رہے، یہ پلیز دعا یاد رکھو، یہ دعا کرنا کہ پروردگار آج میرے مولا کا اگر صبح میں ظہور ہو جائے تو ہم کو اس قابل کر دے کہ ہم مولا کے پاس جائیں، ان کی نصرت کریں، اور نصرت بھی ایسے کریں جیسا میرا امام مجھ سے چاہتا۔ شب قدر ایک ٹوٹل بلیسنگ کی رات ہے، امام کے ظہور کی رات ہے، امام کی سلامتی کے لیے دعا کرنا اور اپنی تقدیر کو بدلنا۔ یہ ہمارے لیے اتنا بڑا اچیومنٹ ہے، یہ کہ اتنی بڑی رات آج ہمارے پاس آ گئی۔ شب قدر 18 رمضان ہے، شب 19 ہے، شب 21 ہے، اینڈ شب 23۔ 19, 21 اینڈ 23، یہ 3 نائٹس از کالڈ شب قدر۔ اور اس میں اللہ بول رہا تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، کہ اللہ کے پاس سے، آسمان سے ملائکہ کا نزول ہوتا ہے، اینجل زمین پہ آتے ہیں زمانے کے امام کے پاس، اور وہ لوگ پورا فائلز کو لے کے آتے ہیں اور اس کا اپروول ہوتا ہے۔ اسی سورہ میں اللہ بول رہا وما ادراک ما لیلۃ القدر، کہ تم کیا جانو یہ رات کیا ہے، یہ 1000 مہینے کے برابر ایک رات ہے۔ یہ بھی ایک ایگزامپل ہے 1000 منتھس کا، ایکچوئل اس کی معرفت کو کوئی حاصل ہی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اللہ بولا کہ یو ڈونٹ نو اباؤٹ دس نائٹ۔ اگر اللہ بول دے کہ یو ڈونٹ نو تو پھر کوئی جان سکتا؟ اس رات کو لے کے جا کے ملایا گیا مادر حسنین بی بی زہرا سلام اللہ علیہا سے، جیسے شہزادی کونین کی معرفت کو کوئی حاصل نہیں کر سکتا، اسی طرح شب قدر کی معرفت کو حاصل نہیں کر سکتا۔ اب صرف اس سے اندازہ لگاؤ کہ یہ رات مادر حسنین کی رات ہے، یہ رات زوجہ امیر المومنین کی رات ہے، یہ رات اتنی بڑی رات ہے۔ تو اس رات میں کرنا کیا، ہم کرنا کیا، واٹ ٹو ڈو ان شب قدر؟ دیکھیے جو اعمال کتابوں میں ہے وہ میں نہیں بتا رہا۔ آپ 2 رکعت نماز پڑھیں گے، 7 سورہ خلق ضرور پڑھو، 3 سورہ پڑھیں گے، عنکبوت، روم
मर्द खान ज़रूर पढ़ो, जोशन कबीर पढ़ोगे ज़रूर पढ़ो। मैं वो अमाल आपको नहीं बता रहा जो किताबों में है, मैं खाली आपको 2 या 3 अमाल बता रहा। इफ़ यू स्टार्ट विद दिस देन यू विल सी द रिजल्ट, यू विल सी द रिजल्ट। एंड ऑफ द नाइट पे आपको क्या क्या मिलेगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। पहली चीज़ उस रात में गुस्ल करना, मगरिब के बाद गुस्ल करो, नियत करो कि मैं गुस्ल करता हूँ शब क़दर के लिए क़ुर्बतन इल्लाह, मैं गुस्ल करता हूँ ज़माने के इमाम की सलामती के लिए क़ुर्बतन इल्लाह, गुस्ल करता हूँ अपने गुनाहों की माफ़ी अल्लाह की बारगाह में शब क़दर में क़ुर्बतन इल्लाह, मैं गुस्ल करता हूँ शब क़दर में सारे मोमिनीन और मोमिनात की हाजात को पूरा कर, हाजात पूरे होने के लिए मैं दुआ करूँगा अल्लाह की बारगाह में क़ुर्बतन इल्लाह। गुस्ल करता हूँ अपनी बीमारों की शिफा और अपनी सेहत के लिए क़ुर्बतन इल्लाह। गुस्ल करता हूँ मैं शब क़दर में ज़माने के इमाम की मारिफत को हासिल करने के लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ करूँगा क़ुर्बतन इल्लाह। एक गुस्ल आप 25 नियतें कर सकते हैं, वरना पूरा क्लिप ही सिर्फ गुस्ल के ऊपर चला जाएगा। उसके बाद गुस्ल करने के बाद पहली चीज़ ये जो करना, प्लीज़ मेरी बात गौर से सुनो, शब क़दर में अगर तुम ये चाहते कि तुम्हारी एक एक दुआ कबूल हो, आप यकीन करो दुनिया में हर साल जहाँ मैंने बताया वहाँ लोगों के 10-10, 12-12 साल की जो लाइफ के प्रॉब्लम्स थे, जो रुकावटें थी, जो ऑब्स्टिकल्स थी, वो दूर हुई। प्लीज़ लिसन व्हाट आई एम सेइंग, प्लीज़ लिसन व्हाट आई एम सेइंग कि गुस्ल होने के बाद पहला काम ये करना कि सदका देना। किसी आप पहले से किसी यतीम को दे दो, पहले से आप इंडिया पाकिस्तान में जहाँ से भी है या अभी भी अगर यूरोप अमेरिका में तो आप भेज दो। कैसा, किसी एक गरीब को, किसी एक यतीम को, किसी एक बेवा को उस रात में खाना खिला देना, उसका रोज़ा खुलवा देना। नियत आप बाद में भी कर सकते, आपके दिल में नियत है कि ये जो मैं दे रहा ये शब क़दर का मैं सदका दे रहा, सदका दे रहा हो या जो भी आप शब क़दर के लिए दे दो। एक यतीम को खाना खिलाना, उससे तुम्हारे रास्ते खुलेंगे, उससे तुम्हारी दुआएं कबूल होंगी। इसलिए कि अल्लाह के पास जाके जब तुम मांगोगे तो तुम जब उसके बंदे को देख के मांगोगे तो अल्लाह तुम्हारी दुआ जल्दी कबूल करेगा। इसलिए देन यू कैन से कि परवरदिगार मैंने भी एक यतीम को खाना खिलाया, मैं भी गरीब हूँ, मैंने भी एक गरीब को खिलाया, तू मेरे रिज़्क़ को खोल दे। तो आप पहला काम ये करना कि आप पहले से दे दो और उस दिन रात में नियत कर लेना वो सदक़े की। मैं बहुत तेज़ी से जा रहा। उसके बाद जब आप मुसल्ले के ऊपर जाना तो 2 रकत नमाज, आमाल शुरू करने से पहले कि मैं आमाल बता रहा। और एक चीज़ चेक करो उस रात में कि तुम किस किस से नाराज़ हो। अगर तुम्हारे रिश्तेदारों से अगर तुम नाराज़ हो तो शब क़दर आमाल शुरू करने से पहले प्लीज़ गौर से सुनो, आमाल बिफोर यू स्टार्ट योर आमाल चेक योर सेल्फ कि तुम किससे नाराज़ हो। उसको एटलीस्ट फ़ोन करो, ये व्हाट्सअप मैसेज नहीं करना कि इफ़ आई हर्ट यू आई एम सॉरी, वो मैसेज से सॉरी नहीं होती, बट यू हैव टू कॉल पर्सनली। कॉल करो पर्सनली, कॉल करके कोई रिश्तेदार को राज़ी कर लो। इसलिए कि आज तुम अल्लाह की बारगाह में जाके ये बोल रहे कि परवरदिगार तू मुझसे राज़ी हो जा, तो अल्लाह ये बोलता कि तुम कितने बंदों से तुम राज़ी हुए। अगर मैं अपने रिश्तेदार को आज माफ़ नहीं करूँगा तो देन डोंट एक्सपेक्ट कि अल्लाह भी हमको माफ़ करेगा। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर कोई आप कहीं और है, बैक होम आपके कोई रिश्तेदार है जिससे आप नाराज़ हैं, कोई मोमिन है जिससे आप नाराज़ हैं, उनसे जाके माफ़ी मांगो। उसके बाद अगर तुम्हारे माँ बाप जिंदा है, तुम्हारे पेरेंट्स जिंदा है, तो उस रात में आमाल शुरू करने से पहले प्लीज़ गौर से सुने, आमाल शुरू करने से पहले अपनी माँ के पास जाओ, अपने बाप के पास जाओ और जाकर लिटरली ये बोलोगे माँ आई एम रियली सॉरी इफ़ आई हर्ट यू, आप मुझे आज की रात माफ़ कर दो। डायरेक्ट पर्सनली माफ़ी मांगो, उसके बाद फिर आमाल के लिए जाओ। अगर तुम्हारी माँ राज़ी हो जाए, तुम्हारा बाप राज़ी हो जाए, तो उस रात की जो बरकत है, उस रात की जो रहमत है वो तमाम तुमको मिलेगी। ये नहीं करना कि माँ बाप से माफ़ी नहीं मांगेंगे और जाके अल्लाह की बारगाह में अपने लिए माफ़ी मांगेंगे। इसलिए कि शब क़दर के लिए मासूम इमाम का जुमला है, यह आबिद बिलरामी नहीं बोल रहा, ये मासूम इमाम बोल रहा कि अगर शब क़दर किसी के गुनाह माफ़ नहीं हुए तो उसके गुनाह फिर रोज़े अरफा तक उसको इंतज़ार करना पड़ेगा। बीच में मौत आ जाए तो क्या होगा। ये करो, माँ बाप से पहले राज माफ़ी मांगो, बोलना ये जुमला कि माँ मुझे माफ़ कर दे, डैड मुझे माफ़ कर दे। उसके बाद जब ये माँ बाप को माफ़ कर दिया, मोमिनीन से माफ़ी मांग ली, उसके बाद आओ मुसल्ले के ऊपर। जो अमाल आपको उलमा किताबों में वो तो ज़रूर करना, लेकिन मैं आपको बड़ी शॉर्ट अमाल और बिल्कुल लास्ट स्टेज में हूँ। गौर से सुनो, माँ बाप को माफ़ कर दिया, रिश्तेदार को माफ़ कर दिया, सदका दे दिया, गुस्ल कर लिया। अब जब तुम मुसल्ले पे आओ तो जब तुम अपने अमाल शुरू करो तो सबसे पहले 2 रकत, किताबों में नहीं है, मैं आपको बता, हमारे उलमा ने बताया कि 2 रकत शुक्र की नमाज़ पढ़ना। पहले यू स्टार्ट योर अमाल विद 2 रकत शुक्र नमाज। नियत करो मैं नमाज पढ़ता हूँ 2 रकत शुक्र की,
شب قدر قربۃ اللہ، ویری سمپل. فجر کی نماز کی طرح نماز پڑھو، بیوی کی تسبیح پڑھو اور ہاتھوں کو اٹھا. آپ بولیں گے شکر کی نماز سے کیوں شروع کرنا؟ اس لیے کہ یہ شکر ادا کرو کہ اللہ نے تم کو شب قدر دی. ہو سکتا میں مغرب کے بعد بیمار ہو جاتا، ہو سکتا افطار کھایا اور میرا پیٹ اپسٹ ہو جاتا، میں تیری اللہ کی بارگاہ میں عبادت نہیں کر سکتا تھا. اور اللہ یہ بول رہا کہ جب کوئی بندہ میرا شکر ادا کرتا ہے تو میں اس کی نعمت کو بڑھا دیتا. تو پہلا شکر یہ کرنا اللہ سے کہ مالک تیرا شکر ہے میرے پروردگار کہ تو نے شب قدر جیسی بلیسنگ والی رات ہم کو دی ہے. شب قدر جو ڈیسٹینی کو بدلنے والی رات ہے تو نے ہم کو دی ہے. مجھے رات ملی اور یہ دعا کرنا کہ پروردگار پوری رات میں تیری عبادت کروں، مجھے موقع دے کہ میں توفیق دے کہ پوری رات عبادت کروں. امام علی نقی علیہ السلام اور امام حسن عسکری علیہ السلام کا واسطہ دے کے دعا کرنا کہ پروردگار عبادت تیری عبادت کا شوق پیدا ہو جائے. 2 رکعت شکر کی نماز پڑھو، اس کے فوراً بعد 2 رکعت سلام کی امام زمانہ، اس لیے کہ وہ رات امام زمانہ کی رات ہے. ایک پاسبلٹی ہے، ایک چانس ہے کہ مولا کا ظہور فجر پہ ہو جائے. اس لیے کہ ظہور کی جو ڈیٹس بتائی گئی 15 شعبان ہے، 23 شب قدر کی صبح ہے اور 25 ذیقعدہ ہے اور عاشورہ. 4 ڈیٹس میں سے کوئی ایک ڈیٹ امام کے ظہور کی ہے. زیادہ روایتیں عاشورے کی ہیں، بٹ یہ بھی ایک چانس ہے، یہ بھی علماء نے لکھا. تو آپ یہ دعا کرو کہ اللہ آج کی 2 رکعت شکر سلامتی کی نماز پڑھو اور نماز پڑھ کے دعا کرو کہ پروردگار تو میرے امام زمانہ کو سلامت رکھ. جیسے اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن والی دعا ہے جو آپ پڑھتے ہوئے نماز پڑھو. کیوں؟ آپ یقین کرو کہ اس رات میں تم نے سلامتی امام زمانہ پڑھ لی اور امام زمانہ تم کو دیکھ لے تو 1 سال آئندہ شب قدر تک تمہارے اوپر رحمت ہے. میرا مولا بھی پلٹ کے بولے گا اللہ اس پہ بھی تو رحمت کو نازل کر، اس کو بھی تو سلامت رکھ، اس لیے کہ اس نے میری سلامتی کی دعا کی. یہ کر لے 2 رکعت شکر کی نماز پڑھ لینا. اس رات میں بس تیسری نماز بتا رہا کہ اس رات میں اپنے گناہوں کو صرف معاف نہیں کرانا بلکہ اپنے مرحومین کو یاد کرنا. اگر کسی کے ماں باپ مر گئے، کسی کے رشتہ دار مر گئے تو اس رات 2 رکعت نماز پڑھو، مغفرت والدین. اس میں تمہارے ماں باپ بھائی بہن دادا دادی نانا نانی پوری تمہاری انٹائر فیملی آ جائے گی. ویری سمپل نماز شب قدر میں پڑھو. پہلی رکعت میں الحمد پڑھو، دوسری رکعت میں سورہ خلق پڑھو. پہلی رکعت میں الحمد اور الحمد کے بعد سورہ خلق پڑھو اور دوسری رکعت میں ایک الحمد اور ایک مرتبہ سورہ کوثر. یہ پڑھ کر بیوی کی تسبیح پڑھ کر بالکل فجر کی نماز کی طرح ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کہ پروردگار آج شب قدر ہے، تو جیسے دنیا میں انسان زندہ ہے تو نے ان کو معاف کیا، اسی طرح تو گناہوں کی قید سے سارے ہمارے ماں باپ کو سارے مرحومین کو بخش دے اور جنت تک لے کر چلا جائے. رحمتیں ان پہ نازل کر دے. اگر کوئی وادی برود میں ہے ان کو وادی السلام میں لا لے. آپ سارے مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا کرنا. آپ یقین کرو اگر تم یہ نماز پڑھو گے مغفرت کی اور ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرو گے تو ملینز کی تعداد میں لوگوں کی مغفرت ہوگی. وہ سارے ملینز شب قدر میں تمہارے حق میں دعا کریں گے. اگر میری دعا قبول نہیں بھی ہو رہی تو ان لوگوں کی دعا کی طرف سے اللہ میرے اوپر رحمت نازل کرے گا. یہ 3 نمازیں زیارت امام حسین اس دن روز لازم پڑھنا اور یہ نیت کر کے پڑھنا کہ میں زیارت امام حسین پڑھتا ہوں شب قدر میں قربۃ اللہ. یہ نماز پڑھو، اس کے بعد جو آپ کے اعمال ہیں وہ اعمال کرو اور اگر چانس مل جائے تو نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام ضرور پڑھنا. اس لیے کہ وہ گناہوں کی معافی کے لیے نماز ہے. اس رات کے یہ اعمال میں نہیں ہے، نیمہ شعبان کے اعمال میں ہے، لیکن جتنی کثرت سے تم عبادت کرو اس میں اللہ اجر کرتا. یہ نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی، یہ نماز کے بعد رحمتیں آتی. یہ نماز ایک گارنٹی ہے، یہ موسٹ ریکمنڈڈ نماز ہے ہمارے پاس فقہ جعفری میں. یہ نماز پڑھو اور نماز پڑھ کے بولو کہ شب قدر ہے، میں نے یہ تحفہ دیا ہے جو تیرے حبیب نے ہم کو دیا ہے. تیرے حبیب کے نام پہ اس نماز کی برکت سے اللہ تو شب قدر کی ساری رحمتوں کو نازل کر دے.